राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने नरमी से जवाब दिया, जब आप लोग मेरे घर आए तो मैं समझ गई कि आप भूखे हैं। मेरे पास देने को सिर्फ 2 रोटियां थीं, वही मैंने दे दी। फिर जब फकीर आया तो मेरे दिल में ख्याल आया कि 2 इज्जतदार मेहमानों के सामने मैं कैसे खाऊं, इसलिए वो रोटियां मैंने उस भूखे को दे दी। अल्लाह ताला फरमाता है, जो उसकी राह में देता है वो उसे 10 गुना करके लौटाता है। जब 18 रोटियां आईं तो मैं समझ गई ये मेरे लिए नहीं है, और जब 20 रोटियां आईं तो मुझे यकीन हो गया कि अल्लाह ने अपना वादा पूरा कर दिया। एक दिन राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा एक कमज़ोर सी गधी के ऊपर ज़रूरी सामान लादकर हज के इरादे से चल पड़ी। काफ़ी दूर चलने के बाद एक वीरान जंगल के बीच वो गधी अचानक गिर पड़ी और वहीं मर गई। साथ चलने वाले लोग बोले, हम आपका सामान मंजिल तक पहुंचा देते हैं। राबिया बसरी ने, तुम सब अपने रास्ते जाओ, मुझे किसी की मदद नहीं चाहिए। सबके चले जाने के बाद उन्होंने आसमान की तरफ देखा, आंखों में आंसू, और अल्लाह से अर्ज़ किया, ए अल्लाह, तूने एक कमज़ोर बेबस औरत के साथ ये क्या किया? मुझे अपने घर की तरफ बुलाया और फिर इस सुनसान जंगल में अकेला छोड़ दिया। ये बात अभी पूरी भी ना हुई थी कि वो गधी फिर से उठ खड़ी हुई। राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा उसकी पीठ पर सवार हुई और सफ़र फिर से शुरू हो गया। मक्का शरीफ के करीब पहुंचकर वो रोते हुए अल्लाह के दरबार में अर्ज करने लगे, ऐ अल्लाह, तूने मुझे मिट्टी से पैदा किया और ये घर पत्थरों का है। मुझे इस पत्थरों के घर से क्या लेना? मुझे तो सिर्फ तू चाहिए, बस तू। तभी गैब से आवाज़ आई, क्या तुम चाहती हो कि 18,000 आलिम मिटा दिए जाएं? मूसा अलैहिस्सलाम तूर पहाड़ पर मुझे देखने गए थे। जो लोग हर वक्त अल्लाह की मोहब्बत में डूबे रहते हैं, उन्हें जो सुकून मिलता है वो दुनिया की किसी नेमत में नहीं। राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा तीसरी बार हज के लिए निकलीं और पूरे 7 साल बाद मैदान अरफात पहुंचीं। वहां उन्होंने कहा, अल्लाह की जुदाई की आग में मैं जल रही हूं, अब ये तकलीफ और बर्दाश्त नहीं होती। तभी आवाज़ आई, अगर तुम अल्लाह का दीदार चाहती हो तो नूर की एक झलक से ही तुम राख हो जाओगी। उन्होंने कहा, मेरे रब, इतनी ताकत मुझ में नहीं। फिर कहा गया, ऊपर देखो। उन्होंने देखा, फिजा में लहू का एक समुंदर लटका हुआ है। कहा गया, ये उन आशिकों की आंखों का खून है जो अल्लाह को देख न सके, लेकिन सब्र के साथ दुनिया से चले गए। दुनिया में उनका कोई नाम नहीं, लेकिन हश्र के मैदान में वो पूरनमासी के चांद की तरह चमकेंगे। ये सुनकर राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा बोली, मुझे अल्लाह को देखने की लायकत नहीं, और वो वहाँ से हट गईं। एक दिन वो पहाड़ पर अल्लाह की इबादत कर रही थीं। उनके चारों तरफ जानवर और परिंदे खामोशी से खड़े थे, जैसे उनकी इबादत के गवाह हों। जब हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह वहाँ पहुँचे तो उन्हें देखते ही सब जानवर भाग गए। और एक दिन राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के घर गईं। देखा, हसन बसरी इबादत में डूबे रो रहे हैं, आंसू गालों से बह रहे हैं। ये देखकर राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने नसीहत की, आपकी ये आंखों की नमी कहीं दुनिया की किसी चीज़ को पाने के लिए न हो, ये आंसू सिर्फ अल्लाह को पाने के लिए हो। एक दिन हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरात नदी के किनारे से गुजर रहे थे। तभी उनकी नज़र पड़ी राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा पर। वो फरात के तट पर खामोशी से बैठी हुई थीं। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह आगे बढ़े और नदी के ऊपर ही अपनी जाय नमाज बिछा दी और वहीं नमाज अदा करने लगे। ये मंजर देखकर राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने अपनी जाय नमाज आसमान की तरफ उछाल दी और उसी पर नमाज शुरू कर दी। नमाज के बाद उन्होंने हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से कहा, आपने जो किया वो तो एक मछली भी कर सकती है, और मैंने जो किया वो एक मक्खी भी कर सकती है। ये कोई करामात नहीं है। असल करामात तो ये है कि इंसान अल्लाह ताला को राज़ी और खुश कर ले। यही सच्चे औलिया का रास्ता है। एक और दिन हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कुछ साथियों को लेकर राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा से मुलाकात के लिए पहुंचे। घर के अंदर कोई चिराग नहीं जल रहा था, अंधेरा छाया हुआ था। उनकी आमद का एहसास होते ही राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने अपनी उंगली के सिरे पर हल्की सी फूंक मारी और उंगली आग की तरह रोशन हो गई। पूरा कमरा नूर से भर गया। तब उन्होंने हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह को नसीहत की, मोमबत्ती की तरह अपनी रोशनी से दुनिया को रोशन करो, अपने आप को हमेशा अल्लाह की मोहब्बत की आग में जलाए रखो, दिन रात इबादत में डूबे रहो और सुई की तरह पतले होते चले जाओ। राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा दिन और रात मिलाकर 1000 रकात नमाज अदा करती थीं। जब रात गहरी हो जाती तो वो घर की छत पर चढ़ जातीं और दुआ करती हुई कहतीं, ये तारे कितनी खूबसूरती से चमक रहे हैं, लोगों की आंखें नींद में बंद हैं और मैं यहाँ अकेली अपने रब के साथ हूँ। फिर वो इबादत में डूब जातीं। जब सुबह की रोशनी फूटने लगती तो कांपते दिल से अल्लाह से अर्ज़ करतीं, रात लगभग ख़त्म हो गई, मैंने सारी रात तेरी इबादत की है, लेकिन ये सोच मेरा दिल हिला देती है, क्या तूने मेरी इबादत कबूल की भी है या नहीं।
پھر کہتی، تو نے مجھے زندگی دی، میرا خیال رکھا، اگر تو مجھے اپنے دروازے سے لوٹا بھی دے تو بھی میں تیری محبت چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی۔ تو میرا سہارا ہے، میری خوشی ہے، میرا پالن ہار ہے، تو ہی میری جان ہے، اگر تو مجھ سے راضی ہے تو میری ہر خوشی پوری ہو جاتی ہے۔ جو دل تجھ سے محبت کرتا ہے، کیا تو اس دل کو جہنم کی آگ میں جلائے گا؟ تبھی غیب سے اعلان ہوا، اے رابعہ، میں اپنے ایسے عاشق کے ساتھ ایسا سلوک کبھی نہیں کروں گا، میرے بارے میں کبھی ایسا گمان بھی مت کرنا۔ ایک دن حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کو نکاح کا پیغام بھیجا۔ انہوں نے جواب دیا، میرا کوئی جسم نہیں، میری کوئی ہستی نہیں، میں آزاد نہیں ہوں، میں تو اللہ تعالیٰ کی قید میں ہوں، اس لیے میرے نکاح کا فیصلہ بھی اسی کے ہاتھ میں ہے۔ یہ سن کر حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، آپ اتنے بلند مقام تک کیسے پہنچیں؟ رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، میں نے دنیا کے آرام اللہ کے لیے قربان کر دیے۔ پھر ان سے پوچھا گیا، آپ نے اللہ کو کیسے پہچانا؟ انہوں نے کہا، میں نے کچھ سود بیچ کر 2 درہم کمائے، 1 درہم دائیں ہاتھ میں رکھا اور 1 بائیں ہاتھ میں، تاکہ لالچ میرے دل میں داخل نہ ہو سکے، کیونکہ لالچ ہی انسان کو سیدھے راستے سے بھٹکا دیتا ہے۔ بس یہیں سے اللہ نے میرے دل کو نور سے بھر دیا۔ ایک دن رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رابعہ، کیا تم مجھ سے محبت کرتی ہو؟ رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے ادب سے جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس دنیا میں ایسا کوئی مسلمان نہیں جو آپ سے محبت نہ کرتا ہو، لیکن میرا دل اللہ کی محبت سے اتنا بھر چکا ہے کہ اس میں کسی اور محبت کی کوئی جگہ باقی نہیں رہی۔ پھر انہوں نے آہستہ سے کہا، اللہ کی محبت 18,000 عالموں کے سامنے سے گزرتی ہے، جس کا دل چاہتا ہے وہ اس کا ایک گھونٹ پی لیتا ہے، لیکن کروڑوں لوگ اس طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے، تو اللہ کی چیز پھر اللہ کے پاس ہی لوٹ جاتی ہے۔ اسی وقت غیب سے اعلان ہوا، جو اللہ سے محبت کرتا ہے اللہ بھی اس سے محبت کرتا ہے۔ تب انہوں نے اللہ سے عرض کی، اے میرے رب، میں تو بالکل بے بس اور ناقابل ہوں۔ تبھی غیب سے آواز آئی، اگر تم چاہو تو دنیا کی ساری نعمتیں تمہیں دے دی جائیں، لیکن بدلے میں میری یاد تمہارے دل سے نکال لی جائے گی۔ یہ سنتے ہی رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کانپ اٹھیں، نہیں، میں نے اپنے دل کو دنیا سے کاٹ لیا ہے، خواہشیں چھوڑ دی ہیں، اور ہر نماز کو زندگی کی آخری نماز سمجھ کر پڑھتی ہوں۔ پھر انہوں نے دعا کی، یا اللہ، مجھے ہمیشہ صرف اپنی طرف ہی مشغول رکھ، کوئی مجھ سے دور نہ کر پائے۔ رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ اکثر روتی رہتی تھیں۔ لوگ پوچھتے کہ آپ کو کوئی بیماری ہے؟ وہ جواب دیتی، باہری کوئی بیماری نہیں، بیماری تو دل کی ہے، جسے دنیا کا کوئی حکیم ٹھیک نہیں کر سکتا۔ وہ اپنے دل کو ہمیشہ درد میں رکھتیں، تاکہ اسی درد کے وسیلے سے اللہ انہیں معاف کر دے، اور موت کے وقت یہ نہ کہا جائے کہ وہ ناقابل تھیں۔ جب ان سے توبہ کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا، اگر اللہ توبہ کی توفیق نہ دے تو کوئی توبہ نہیں کر سکتا۔ صرف استغفار پڑھ لینا توبہ نہیں ہے، سچی توبہ یہ ہے دل سے گناہ پر شرمندہ ہونا، رو رو کر معافی مانگنا، اور آئندہ اس گناہ کو کبھی نہ کرنے کا پکا وعدہ کرنا۔ یہی توبہ اللہ قبول کرتا ہے۔ ایک دن لوگوں نے دیکھا وہ ایک ہاتھ میں پانی اور دوسرے ہاتھ میں آگ لے کر دوڑ رہی ہیں۔ لوگ حیران ہو کر پوچھنے لگے، یہ کیا کر رہی ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، میں چاہتی ہوں جہنم کی آگ بجھا دوں اور جنت کو جلا دوں، تاکہ کوئی انعام کی لالچ یا سزا کے ڈر سے عبادت نہ کرے، سب صرف اللہ کی خوشی کے لیے عبادت کریں۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے، جب رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ بیمار پڑیں تو ہم سب لوگ ان کی مزاج پرسی کے لیے ان کے پاس گئے۔ وہاں ایک دھنی آدمی کھڑا تھا، ہاتھ میں پیسوں کی تھیلی اور آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ وہ روتے ہوئے کہہ رہا تھا، اگر اس بزرگ پاک عورت کی برکت